अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अहमद रियाज बलोच और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पाकिस्तान। मुल्क में जहां मानसून के हवाले से कहीं पे तबाही और कहीं पे खुशगवार असरात है, वहीं पे सियासत के हवाले से किसी के साथ सिला रहमी और किसी के साथ इंतकाम की सियासत का सिलसिला जारी है। आज एक बड़ी अहम पेशरफ्त हुई हमजा शहबाज और शहबाज शरीफ साहब के हवाले से। मनी लॉन्ड्रिंग केस जो कि स्पेशल कोर्ट में चल रहा था, उसमें आज दोनों को यानी मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज शरीफ को तलब किया और दोनों ने मसरूफियात, जाती और सियासी मसरूफियात के बायस इस एक जो कोर्ट की प्रोसीडिंग थी उसमें हिस्सा नहीं लिया और फर्द जुर्म के हवाले से ये मामला पेश आने थे और आज तलब किया गया था इन दोनों को, लेकिन दोनों पेश नहीं हुए और दोनों ने अपनी अपनी वजूहात बयान करके अदालत से वक्त की सदा की, जबकि अदालत ने स्पेशल सेंट्रल कोर्ट ने समाअत को 7 सितंबर तक मुलतवी कर दिया है। और यहाँ पे मैं आपको दूसरे मामला भी बताता चलूं जो बिलखसूस इस मुल्क में कहाँ पे क्या हो रहा है। मैं आपको आज छोटी सी वीडियो में सारा कुछ बताने जा रहा हूं कि आजकल जहां सेंटर में, वफाक में, इस्लामाबाद में पीडीएम यानी कि एक पार्टी तो नहीं कहा जा सकता ना, मतलब मियां शहबाज शरीफ को तो नहीं कहा जा सकता, पीडीएम की हुकूमत है। वहीं पे 3 सूबों में पंजाब, बलोचिस्तान और केपीके में इस वक्त पीटीआई यानी तहरीक इंसाफ हुकूमत कर रही है। लेकिन मसला ये है कि किसी भी जगह से कोई खैर की खबर नहीं आ रही। बलोचिस्तान में जहां पे सलाबी रेलों ने तूफान मचा रखा है, वहीं पे केपीके, सिंध और पंजाब में भी हालात बदस्तूर बुरे के बुरे हैं। पूरे पाकिस्तान में सिर्फ एक हफ्ते में जो अभी रवां हफ्ता गुजरा है, उसमें महंगाई की जो शरह थी वो 3.68% रिकॉर्ड की गई, जो पीछे किसी भी हफ्ते में इतनी शरह नहीं रिकॉर्ड की गई। और महंगाई की जो मजमूई शरह है, यानी कि आज तक महंगाई में पाकिस्तान में इजाफा तो होता रहा है और बड़ी ही शिद्दत से इजाफा होता रहा है, लेकिन इस दफा तमाम के तमाम रिकॉर्ड टूट चुके हैं और 37.6% यानी कि 37.6% महंगाई की शरह में इजाफा हो चुका है। और ये इजाफा न सिर्फ जो है तजारतकारों को या बिजनेसमैन लोगों को मुतासिर करता है, वहीं पे छोटे जो मजदूर हैं, लोग जो रोज की कमाई करके खाने वाले लोग हैं, उन्हें भी शदीद तरीके से मुतासर करता है। घी की कीमत आसमानों से बात कर रही है। कराची में चूंकि इस वक्त बारिशों का सिलसिला बड़े अरूज से चल रहा है, तो इस हवाले से मैं आपको बताता चलूं कि जो अशिया हुर्दोनोश है, यानी कि डेली की जो जरूरियात जिंदगी की चीजें हैं, उनमें भी हाथ इजाफा देखने को मिला है। 120 रुपए प्याज, जो कि ऑलरेडी ही सिंध और जो सिंध से मुल्क पंजाब के इलाके हैं वहां से आता है, वो 120 रुपए किलो फरोख्त हो रहा है। और दीगर सब्जियां भी बहुत महंगी हो चुकी हैं। तो इस हवाले से जो अशियाए जरूरियात, अशियाए ज़र जिन्हें कहा जाता है, उसमें 37.6% इजाफा हो चुका है। अगर मुकम्मल तौर पे देखा जाए तो तकरीबन जो 37 अशिया थी, यानी कि जो रोजाना के मामूल में इस्तेमाल होती हैं, उसमें से 30 में इजाफा और 7 में कमी देखने को मिली। यहाँ पे जहाँ पे मुल्क में ऐसे सूरत हाल है कि मतलब महंगाई रोज बरोज बढ़ रही है और कहीं पे रुकने का नाम नहीं ले रही। पेट्रोल की कीमतें भी मुबैना और मुमकिना तौर पे बढ़ने का इशारा दे दिया गया है, जो कि IMF से मुज़ाकरात के हवाले से बहुत ज़रूरी है। और जो है वो यानी कि आने वाले
کل یعنی کہ جو 31 تاریخ کی رات 12 بجے پیٹرول کی قیمت میں لیوی کے حوالے سے 10 روپے اور ڈیزل کی قیمت میں لیوی کے حوالے سے 5 روپے اضافہ متوقع ہے۔ جیسے ہی پیٹرول مزید مہنگا ہوگا ویسے ہی دیگر جو اشیاء ضروریات ہیں وہ ان میں اضافہ ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ انڈسٹریز جو ہیں وہ اس وقت شدید بحران کا شکار ہے۔ میری ذاتی رائے نہیں ہے، میں آپ کو بلکہ بڑے ہی ذمہ دار ذرائع سے بتا رہا ہوں کہ پاکستان کے انڈسٹریلسٹ اس وقت شدید قسم کی پریشانی میں مبتلا ہیں، جن کی 14 سے زائد یعنی کہ 14 سے زائد انڈسٹریز پاکستان میں کام کر رہی تھی، وہ صرف 4 انڈسٹریز چلا رہے ہیں۔ اس کی وجہ جو ہے وہ حکومت کی شدید ترین غلط پالیسیز ہیں، جو کہ کسی بھی صورت قابل قبول نہیں ہیں، بلکہ اس میں روز بروز نہ تو صرف رولز میں سختیاں پیدا کی جا رہی ہیں، بلکہ اس میں کسی بھی صورت تجارت کار صنعت کار اسے جو ہے ایکسیپٹ کرنے کے لیے تیار نہیں لگتے۔ تو میں آپ کو آگے بتاتا چلوں کہ جو معاملات اس وقت مہنگائی کے حوالے سے وہ تو ہے ہی ہیں، سیاسی حوالے سے معاون خصوصی جو ہے وزیر اعظم کے عطا تاڑڑ صاحب، انہوں نے کل دوران ووٹنگ ایک پریس کانفرنس کی۔ اس میں انہوں نے کہا جی کہ یہ 4 پرچیوں کو غائب کر دیا گیا۔ اس کے بعد جب وہ معاملہ ختم ہوا، ریزالو ہوا، دوبارہ ووٹنگ ہو گئی، اس پہ بھی انہوں نے نہ صرف تحفظات کا اظہار کیا بلکہ اس سے تسلیم کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ یہ مجموعی طور پہ جو صورتحال ہے یہ ویسے ہی ہے کہ ایک پارٹی چپ کرتی ہے تو دوسری پارٹی بولنا شروع کر دیتی ہے، ملک کی کسی کو کوئی فکر نظر نہیں آ رہی۔ میں یہ نہ صرف پی ڈی ایم کو کہہ رہا ہوں بلکہ دوسرے 2 اتحادی جو کاف لیگ اور پی ٹی آئی ہیں انہیں بھی کہہ رہا ہوں کہ انہیں کوئی ملکی صورتحال کا کوئی ذرا برابر بھی نہ تو انہیں خیال ہے اور نہ ہی وہ اس طرف سوچ رہے ہیں۔ اب سپیکر کا الیکشن جو عطا تاڑڑ صاحب نے ریمارکس دی آج پریس کانفرنس میں، جب انہوں نے عدالت سے باہر آ کے پریس کانفرنس کی یہ لاہور ہائی کورٹ کے حوالے سے، تو انہوں نے کہا جی اسپیکر کا الیکشن آئین و قانون کے مطابق نہیں تھا، کس بنیاد پر اوپن ووٹنگ کرائی گئی۔ اب دیکھیں ذرا صورتحال کا اندازہ لگائیں کہ اوپن ووٹنگ کرانے میں حرج کیا بھائی، آپ اپنے ووٹ گنے، وہ اپنے ووٹ گنے، آپ بھی ان کے ووٹ گنے، وہ بھی آپ کے ووٹ گنے، اس میں کیا مسئلہ ہے؟ اب یعنی کہ خفیہ ہو جائے، یعنی کہ آپ انہیں پتہ نہ لگے کہ بھی آپ کے ووٹ کہاں گئے، اور آپ کو پتہ نہ لگے، آپ کو پتہ لگ جائے کہ آپ کے ووٹ ادھر ادھر ڈلنے شروع ہو گئے ہیں دوسری طرف سے مبینہ طور پہ اور رشوتیں دے کے اور پیسے دے کے، تو وہ تو بالکل ٹھیک ہے۔ اگر نہیں ڈلتے تو وہ آپ کے لیے وہ قابل قبول نہیں ہے۔ یہی مطلب جو بیانیہ ہے نا جو آپ بنانا چاہ رہے ہیں۔ کس بنیاد پر اوپن ووٹنگ کرائی گئی؟ بیلٹ پیپرز پر سیریل نمبر درج کیے گئے۔ اب بتائیں کہ 186 یا 185 کا جو تحریک انصاف کا دعویٰ ہے، انہیں رات کو جو ہے وہ 185 ووٹ پڑے تحریک انصاف کو، انہیں 175 ووٹ پڑے۔ ٹوٹل مجموعی طور پہ جو ووٹوں کی تعداد تھی وہ تقریباً 360 کے قریب تھی۔ اب اس میں کیا مسئلہ ہے کہ آپ جو ہے اس میں اعتراض کس چیز کا، مجھے تو یہ نہیں سمجھ آئی۔ خیر انہوں نے مزید فرمایا جی کہ وزیر اعظم کے معاون خصوصی جو عطا تاڑڑ صاحب ہیں، انہوں نے کہا کہ کاف لیگ نے پی ٹی آئی کو ہائی جیک کر لیا ہے، یعنی کہ بیسیکلی یہ ایک ممکنہ طور پہ اور مبینہ طور پہ یہ ایسا لگ رہا ہے کہ وہ انہیں پرووک کرنا چاہ رہے ہیں، انہیں اشتعال دلانا چاہ رہے ہیں، جو کہ میرے نزدیک کو اس میں کامیابی ممکن ہی نہیں ہے۔ اچھا جی، اور اس کے بعد جو ہے آج ایک ایم پی اے ہیں پنجاب اسمبلی کے محمد رضوان، انہوں نے 66 صفحات پہ مبنی ایک مراسلہ جو ہے اسپیکر پنجاب اسمبلی کے نام ارسال کر لیا ہے، سبطین صاحب کے نام، اور اس میں انہوں نے جو مین چیزیں بیان کی ہیں وہ میں آپ کے گوش گزار کرنا چاہتا ہوں۔ دوست محمد مزاری نے 16 اپریل اور 22 جولائی کو ہونے والے انتخابات کو متنازع بنایا ہے اور
22 जुलाई को होने वाले इंतखाबात में मुतनाज़ा होने की दलील ये है कि पुलिस को अंदर बुलाकर अरकाने सूबाई असम्बली पर तशद्दुद करवाया गया। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट के 17 मई के अहकामात को न सिर्फ खिलाफ वर्जी की बल्कि तौहीन अदालत के मुर्तकिब भी हुए। तो ये सारी सूरत हाल थी जी पूरे मुल्क की। और दूसरा ये कि दो आखिर में आपको अच्छी खबरें ये बताता चलूँ कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो बलूचिस्तान में अमदादी सरगर्मियों का जायज़ा लेने के लिए रवाना हो चुके हैं, और वो किस हद तक वहाँ पे जाके अपने इख्तियारात को इस्तेमाल करते हैं और क्या जो है वहाँ पे रिलीफ का ऐलान करते हैं, ये तो अभी कुछ ही देर में इतलात आनी शुरू हो जाएंगी। लेकिन रात के सिपा सलार के हवाले से, कमर जावेद बाजवा साहब के हवाले से ये एक खबर आई कि उन्होंने इंटरनेशनल मॉनिटरिंग फंड यानी IMF को कहा है कि पाकिस्तान चूँकि माशियत के हवाले से शदीद तरीन मसाइल का शिकार है, तो वो अपने प्रोसेस को तेज़ करें ताकि हमें उनकी IMF की जो किस्त है वो जल्द अज जल्द मिल सके और पाकिस्तान इन बहरानों से जल्द अज जल्द जो है मुकाबला कर सके और इनसे बाहर निकल सके। तो जी आज के वीलॉग से अहमद रियाज बलोच को दीजिए इजाज़त, अल्लाह ने के बाद।